अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम मेरे बहन भाई खैर और आफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आप देख रहे हैं प्यारे दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल के ऊपर आप नहीं हुए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, मज़ीद कुरान और हदीस की रोशनी में मसाइल सुनने के लिए। तो जो प्यारे दोस्तों हम आज आपके लिए जो मसाइल लेके आए हैं, ये बहुत ही प्यारे और बहुत ही म्यूजिकल ये मसाइल आज के होने वाले हैं। हमारे मुआशरे के अंदर ये सबसे ज़्यादा ये पाए जाने वाला ये मसाइल होता है। ठीक है, बहनों का हक कितना होता है, जगह जगह की और ज़मीन के बारे में इंशाल्लाह आज जो मुकम्मल वीडियो इसके ऊपर इंशाल्लाह हमने बनाई है। कितना बहनों का जो हिस्सा निकाला जाता है और जो हिस्सा नहीं निकालता वो सिंपल तरीके से जो अल्लाह के पैगम्बर ने उसके बारे में क्या हुक्म दिया है। तो इंशाल्लाह इसके ऊपर ही मुकम्मल आज की जो हमारी वीडियोस है मुकम्मल वाच कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। तो चलते हैं शेख मोहतरम की तरफ, वो हमें कुरान और हदीस की रोशनी में मसाइल समझाएं। अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम मेरे बहन भाई जहाँ भी होंगे खैर और फेल से होंगे, अल्लाह की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। शुरू करते हैं प्यारे दोस्तों आज के मसाइल। कुरान और हदीस की रोशनी में हजरत अब्दुल्ला बिन उमरो बिन अलास रजी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म 3 चीजों का नाम है और जो उनके अलावा है वो इजाफी है, बुनियादी नहीं। मुहकम आयत, साबित शुदा सुन्नतें और माली हुकूक जो अदल पर मबनी हो। आयत 176। हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैं बीमार हो गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु पैदल चलते हुए मेरी इयादत के लिए तशरीफ लाए, जबकि मुझ पर बेहोशी तारी थी। मैं अब से बात न कर सका तो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू किया और वो पानी मुझ पर डाला तो मुझे अफाका हो गया। बस मैंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, मैं अपने माल में कैसे करूं जबकि मेरी वारिस मेरी बहनें हैं। तो ये आयत मीरास नाजिल हुई। यस्तुफ्तौनु कुल अलिफ्तौम फी अलवलकाल, ये लोग अब से फतवा पूछते हैं, कह दीजिए अल्लाह ताला तुम्हें कुलाला के बारे में इरशाद फरमाता है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि मैं बीमार हो गया और मेरी 7 बहनें थीं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, अपने मेरे चेहरे पर फूंक मारी, दम किया तो मुझे अफाका हो गया और मैंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, क्या मैं अपनी बहनों के लिए तिहाई माल की वसीयत ना कर जाऊं? आपने फरमाया, एहसान कर। मैंने कहा, आधा माल? आपने फरमाया, एहसान कर। फिर अब तशरीफ ले गए और मुझे छोड़ दिया और फरमाया, ए जाबिर, मैं नहीं समझता कि तुम इस बीमारी से वफात पाओगे। अल्लाह ताला ने वही नाजिल की है और तेरी बहनों का हक बयान फरमा दिया है, उनके लिए 2 तिहाई खास किया है। तो हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु कहा करते थे कि आयत करीमा यस्तुफ्तौनु कुल अलिफ्तौम फी अलवलकाल मेरे ही बारे में नाजिल हुई थी। हजरत बुराक बिन आजुब रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है, वो कहते हैं आखिरी आयत जो नाजिल हुई कुलाला के बारे में है। यस्तुफ्तौनु कुल अलिफ्तौम फी अलवलकाल, हजरत बुराक बिन आजुब रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहा, ए अल्लाह के रसूल, लोग अब से कुलाला के बारे में फतवा चाहते हैं, तो इस कुलाला से क्या मुराद है? आपने इसकी तौज़ी में फरमाया, तुझे वो आयत काफी है जो गर्मी के मौसम में नाजिल हुई है। रावी अबू बकर कहते हैं, मैंने अबू इसहाक से कहा, क्या कुलाला वो नहीं कि जो फौत हो जाए और ना औलाद छोड़ जाए और ना वालिद? उन्होंने कहा, उलमा ऐसे ही कहते हैं। हिज़्यल बिन शरहबील औदी से रवायत है कि एक शख्स हजरत अबू मूसा अशरी और सलमान बिन रबिया रजी अल्लाह अन्हुमा के पास आया और उनसे दरियाफ्त किया कि एक शख्स फौत हुआ, एक बेटी, एक पोती और एक हकीकी बहन छोड़ गया। इसकी मीरास क्यों कर तकसीम हो? इन दोनों ने कहा, बेटी के लिए आधा है और हकीकी बहन के लिए भी आधा। पोती को उन्होंने महरूम ठहराया और कहा कि हजरत इब्न मसूद रजी अल्लाह अन्हु के पास चले जाओ और उनसे भी पूछ लो, वो हमारी तस्दीक को तायद करेंगे। चुनांचे वो आदमी उनके पास गया और मज़कूरा मसला पूछा और हजरत अबू मूसा अशरी और हजरत सलमान बिन रबिया रजी अल्लाह अन्हुमा का जवाब भी बताया। तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, अगर मैं भी यही जवाब दूं तब तो मैं गुमराह हो गया और हिदायत याफ्ता लोगों में से ना हुआ। मैं वो फैसला देता हूँ जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था कि इसकी बेटी के लिए आधा और पोती के लिए 1 हिस्सा। छठा हिस्सा है 2 तिहाई की तकमील के लिए और बाकी मानदा 1 तिहाई वो हकीकी बहन के लिए है।
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے حتیٰ کہ ایک انصاری عورت کے ہاں پہنچے جو مقام مصوف حدود حرم مدینہ میں رہائش پذیر تھی، تو یہ عورت اپنی 2 بیٹیوں کو لے کر آئی اور اس نے کہا، اے اللہ کے رسول، یہ ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ کی بیٹیاں ہیں جو آپ کی میت میں تھے اور عہد میں شہید ہوئے۔ ان کے چچا نے ان کا سارا مال اور ساری وراثت لے لی ہے اور ان کے لیے کوئی مال نہیں چھوڑا حتیٰ کہ سب پر قبضہ کر لیا ہے۔ اے اللہ کے رسول، آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ کی قسم، اس طرح تو ان کا کبھی نکاح نہیں ہوگا جب تک کہ ان کے پاس کچھ مال نہ ہو۔ پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس میں فیصلہ فرما دے گا۔ اور پھر سورۃ النساء کی آیت اس کم فی اولاد کم نازل ہوئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت کو اور اس کے دیور کو میرے پاس بلاؤ۔ تو اپنے لڑکیوں کے چچا سے کہا، ان دونوں لڑکیوں کی 2/3 اور ان کی ماں کو 8واں حصہ دے دو اور باقی تمہارا ہے۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس روایت میں بشر بن مفضل نے غلطی کی ہے۔ یہ لڑکیاں سعد بن ربی رضی اللہ عنہ کی بیٹیاں تھیں، جبکہ ثابت بن قیس کی شہادت یمامہ کے موقع پر ہوئی ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ حضرت سعد بن ربی رضی اللہ عنہ کی بیوہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، سعد شہید ہو گئے ہیں اور 2 بیٹیاں چھوڑ گئے ہیں، اور مذکورہ بالا کی مانند روایت کیا۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ روایت زیادہ صحیح ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے ایک بہن اور ایک بیٹی کو میت کا وارث بنایا اور ہر ایک کو آدھا آدھا دیا، جبکہ حضرت معاذ ان دنوں یمن میں تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے۔ حضرت قبصہ بن زائب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک میت کی نانی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس آئی، وہ اپنا حق وراثت طلب کر رہی تھی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کی کتاب میں تیرا کوئی حصہ مذکور نہیں ہے اور نہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کچھ معلوم ہے، تم لوٹ جاؤ حتیٰ کہ میں لوگوں سے پوچھ لوں۔ چنانچہ انہوں نے لوگوں صحابہ سے پوچھا تو حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے کہا، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں حاضر تھا تو اپنے اسے نانی کو 6واں حصہ دیا تھا۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، کیا اس خبر کے سلسلے میں تمہارے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ تو محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ اٹھے اور انہوں نے اسی طرح کہا جیسے کہ مغیرہ بن شعبہ نے کہا تھا۔ چنانچہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے نانی کو یہ حصہ دیا۔ پھر ایک اور دادی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس آئی، وہ اپنا حق وراثت طلب کر رہی تھی۔ انہوں نے کہا، اللہ کی کتاب میں تمہارا کوئی حق مذکور نہیں، اور جو فیصلہ اس سے پہلے ہوا ہے وہ دوسری نانی کے لیے تھا، اور میں حقوق وراثت میں کچھ نہیں بڑھا سکتا لیکن وہ 6واں حصہ ہی ہے۔ اگر وراثت میں کچھ نہیں بڑھا سکتا لیکن وہ 6واں حصہ ہی ہے۔ اگر تم دونوں نانی اور دادی جمع ہو جاؤ تو یہ حصہ تم دونوں کے مابین ہوگا، اور جو تم میں سے کوئی اکیلی ہو، دادی ہو نانی نہ ہو یا نانی ہو دادی نہ ہو، تو یہ 6واں حصہ پورے کا پورا لے گی۔ یہ تھے آج کے مسائل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو یہ تھی میرے پیارے دوستوں آج کی بہت ہی میوزیکل اور بہت ہی پیاری ویڈیوز، مسائل آپ نے سن لی ہیں۔ تو مجھے امید ہے پیارے دوستوں آپ کے کافی سارے جو بھی پرابلم ہوگی وہ انشاءاللہ سولو ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ تو پیارے دوستوں مزید اسی طرح کے قرآن حدیث کے روشنی میں مسائل سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تو پیارے دوستوں آج کے بہت ہی پیارے جو شیخ محترم نے آپ کے سامنے قرآن حدیث کی روشنی میں مسائل رکھے ہیں کہ جو بہنوں کا حق ہوتا ہے وہ جو ورثہ کتنا حق ان کو دیا جائے، اور اس میں جو بھی حق ادا کرنے کے لیے جو ہوتے ہیں حقدار ہوتے ہیں ان کے لیے کتنا حصہ نکالا جائے، ٹھیک ہے۔ تو مجھے امید ہے پیارے دوستوں ویڈیو آپ کو بالکل پسند آئی ہوگی۔ تو مزید اسی طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے گا اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔